تو इंशाअल्लाह आप सब के लिए मैं अमल करूंगा। नस्लों की इज्जत, शान और शौकत, नस्लों की सुरखरुई और नस्लों की कामयाबी और नस्लों के बख्त मुकद्दर नसीब के लिए। तुर्की का रूहों के लिए वीज़ा, टिकट, पासपोर्ट, रूहों के लिए स्टैम्प वगैरह वगैरह कुछ नहीं बन के जा। जो सफ़र में एक चीज़ और भी बता दूं, अहम, बहुत अहम है, वहाँ लोगों के मसाइल, मुश्किलात, उलझने, परेशानियाँ। 21 दिनों का अमल, सिर्फ ख्वाहिश दिल में रखें और ये अमल करें। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। हज़रत तारिक महमूद साहब बताएंगे इस वीडियो में कौन सा अमल है। आइए देखते हैं ये वीडियो नेक्स्ट। तो इंशाअल्लाह आप सब के लिए मैं अमल करूंगा। नस्लों की इज्जत, शान और शौकत, नस्लों की सुरखरुई और नस्लों की कामयाबी और नस्लों के बख्त मुकद्दर नसीब के लिए। तुर्की का सफ़र है तो इंशाअल्लाह तो मेरे साथ चलेंगे। रूहें साथ चलती हैं। रूहों के लिए वीज़ा, टिकट, पासपोर्ट, रूहों के लिए स्टैम्प वगैरह वगैरह कुछ नहीं। आप तस्बीह खाने वालों की तरफ से सफ़ीर बन के जा रहा हूँ, आपकी इजाज़त है? आप मेरे साथ होंगे? सफ़ीर बन के जा। जो सफ़र में एक चीज़ और भी बता दूं, अहम, बहुत अहम है, वहाँ लोगों के मसाइल, मुश्किलात, उलझने, परेशानियाँ, उसके लिए भी मैं अमल करूँगा। वहाँ बहुत जगह ऐसी हैं, बहुत जगह ऐसी हैं जो सदियों से वहाँ लोग अमल करते आ रहे हैं, सदियों से। तो इंशाअल्लाह मैं वो लोगों के लिए अमल करूँगा, मुश्किलात के लिए, बीमारियों के लिए, जादू के लिए, असरात के लिए, बंदिशों के लिए। तो इंशाअल्लाह रोज़ाना रात 8 बजे हम इकट्ठे होंगे, हमारे साथ रहेंगे और तस्वीरों में तो इकट्ठे होंगे और रूहों में हर पल साथ रहेंगे। अभी उर्दन पहुंचा हूँ, जुमे का दिन है, अंबिया की सरजमीन है और बड़ी बड़ी सहाबा, अहलुल बैत, औलिया, सालिहीन की सरजमीन है। रूहानियत का सफर है। मुझे एहसास हो रहा है कि अंबिया की सरजमीन में अंबिया के कदम पड़े और बड़े बड़े सहाबा, बड़ी बड़ी अहलुल बैत की हस्तियाँ, बड़े औलिया, सालिहीन हस्तियाँ थी, यहाँ उनके कदम पड़े, उनकी मुबारक बरकत, मुबारक ठहरे। मुझे भी अता फरमाए, आप सुनने वालों को भी अता फरमाए। इंशाअल्लाह हमेशा खैरें मिलती रहे। जज़ाक। शेखुल वज़ाइफ के इस रूहानी सफ़र पर लम्हा बलम्हा जुड़े रहने से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, जानिए शेखुल वज़ाइफ से। मैं आपको एक वाक़या सुनूं। मैं एक दफ़ा से ज़ायद बार गया हूँ। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वहाँ गार है और तुर्किया में शाम का बॉर्डर है। फिर मैं शाम भी जाना हुआ। अय्यूब अलैहिस्सलाम का गार है, उस गार के साथ उनका कुआं है, जिस कुएं से उन्होंने बहुत लंबी बीमारी काटी, सिवाय बीवी के सब छोड़ गए। अल्लाह की तरफ से बड़ों की आजमाइश बड़ी होती है, अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। फिर अल्लाह का निज़ाम ऐसा हुआ कि अल्लाह ने फरिश्ता भेजा और फरिश्ते ने पर मारा और आपसे फरमाया आप एड़ी मारे, और फरिश्ते के पर से पानी निकला, आप नहाए पानी से तो आप सेहत याब हो गए। बीवी आई, सारा दिन खिदमत करके कुछ खाना पीना लाती थी, तो एक खूबसूरत जवान बैठा हुआ, डर गए कौन? तो इन्होंने फिर सारा वाक़या सुनाया। मैं वहाँ नहाया उस पानी से, कुछ सर्दी भी थी जिस मौसम में गया, गालिबन 2015 की बात है। 15 में वो पानी में लाया, 15 की बात। मैं वहाँ नहाया। नहाने के बाद मैंने नियत की कि या अल्लाह मेरी अपनी भी रूहानी जिस्मानी बीमारियाँ, और अल्लाह जिन्होंने मुझे दुआओं के लिए कहा, चाहा और लिखा, ये अक्सर मैं कभी कभी दुआ में भी इसका तज़किरा करता हूँ, कहा, चाहा, दुनिया में जहाँ कोई बैठा है, और लिखा, अल्लाह सबकी मुरादें पूरी फरमा, सबकी मुश्किलें हल फरमा, और सबके बीमारियां, दुख, तकलीफें या अल्लाह दूर फरमा, सब कुछ दूर फरमा। अच्छा, कई लोगों ने मुझे इसका तज़किरा किया, कई लोगों ने मुझे इसके बारे में बताया।
کہ آپ نے جب یہ پوسٹ بتائی تھی اور اس کا تذکرہ کیا تھا تسبیح خانے میں، ہماری بھی چاہت تھی، کہا کہ وہی لمحہ تھا، وہی گھڑی تھی، وہی وقت تھا، اور اسی لمحے میں، اسی گھڑی میں، اسی وقت میں وہ ہمارا مسئلہ حل ہو گیا تھا، ہماری مشکل دور ہو گئی تھی۔ ایسے ہے کہ قدرت کا نظام غیبی چلا ہے اور ہمیں اس غیبی نظام نے نور کی بارش سے نہلایا ہے، اور نور کی بارش سے نہاتے ہوئے سارے دکھ، ساری تکلیفیں، سارے غم ختم ہو گئے۔ شیخ الوظائف لمحہ بلمحہ اپنے ساتھ جڑے احباب کے لیے ترکی و اردن سے روحانی موتی بھیجتے رہیں گے۔ اس روحانی سفر میں شیخ الوظائف کے ساتھ جڑے رہیں اور اپنے مسائل پریشانیوں کا یقینی حل پائیں۔ سفر کا میرا چندہ 6 بسم اللہ، حفاظت کی دعائیں، برکت کی دعائیں اور کفایت کی دعائیں، غیبی نظام، اللہ کی رحمت متوجہ ہو، اور اللہ پاک مجھے میرے جذبوں کو پاک رکھے اور مجھے اس روحانی سفر میں عطا فرمائے۔ تو مجھے یہ اعمال آپ دیں گے، 6 بسم اللہ، 5 صورتیں، حفاظت کی دعائیں، نفل، اور ایک بات بتا دوں، جو ہدیہ دے گا وہ میرے ساتھ رہے گا، جو ساتھ رہے گا وہی رنگا جائے گا، بس ختم۔ دیکھو پیر کے پاس آئے ہو خالی ہاتھ نہ، کچھ لے کر جاؤ گے تو لے کر جاؤ گے۔ ایک بدلی آئی اور اس میں سے ایک ہستی آئی، اور ان نے آ کے میری ماں کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، باپ، ایک روایت میں باپ ہے، ماں کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، پیٹ پہ، جسم پہ، اور ان کا بگڑی حالت ٹھیک ہو گئی۔ جب سے میں نے یہ درود پاک پڑھوانا شروع کیا ہے، مجھے کئی لوگوں نے کہا کہ ہم نے سمجھا کہ یہ تو درود ادھورا تھا، کئی لوگوں نے یہ کہا کہ ہم نے سمجھا کہ یہ درود خود ہمارا نہیں تھا، کسی اور کا تھا۔ میں نے آپ کو فضائل درود شریف حوالہ دے رہا ہوں ان لوگوں کے لیے، شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ جن کی فضائل اعمال ہے اس کا حوالہ دیا تھا، اور بڑی بڑی کتابوں کا۔ شخص کہتا ہے کہ اپنی ماں کے ساتھ جا رہا تھا، مختصر واقعے کو بیان کرتا ہوں، اور یہ واقعہ میں ہر سال بیان کرتا ہوں۔ تو ان کی موت آ گئی، چہرہ سیاہ ہو گیا اور ان کا پیٹ پھول گیا اور اس کی حالت بگڑ گئی۔ میں نے کپڑا دے دیا، ایک بدل آیا۔ اصل میں ہمیں درود کی طاقت اور درود کی قوت ہمارے اندر کھلی نہیں۔ میں ایک بادل آیا، ایک بدلی آئی، اور اس میں سے ایک ہستی آئی، اور ان نے آ کے میری ماں کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، باپ، ایک روایت میں باپ ہے، ماں کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، پیٹ پہ، جسم پہ، اور ان کا بگڑی حالت ٹھیک ہو گئی، بگڑی ہوئی حالت ٹھیک ہو گئی۔ وہ جانے لگے۔ تو میں نے ان سے پوچھا آپ کون ہیں؟ کہا میں مدینہ سے آیا ہوں، تمہارا نبی ہوں، اور میرا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا نام۔ آپ کیوں آئے؟ اب وہ رات سن لیں ذرا غور سے۔ فرمایا یہ وہ شخص تھا، اس کی اور نیکیاں کوئی نہیں تھیں، یہ مجھ پہ درود پڑھتا تھا اور درود بھی یہی پڑھتا تھا۔ پڑھیں سارے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اچھا، یہی درود آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں، آپ حیران ہوں گے۔ آپ درود ابراہیمی پڑھیں، اللہم صلی علی محمد و علی، دونوں روایت ہے درود ابراہیمی کی، آل محمد بھی ہے و علی آل محمد، آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں، یہی درود ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اور ہر نماز کی ہر اتحیات میں پڑھتے ہیں۔ میں نے تو زندگی میں بڑے تجربے کیے ہیں، اور میں نے ساری زندگی اپنے بڑوں کے تجربوں کو سے فائدہ اٹھایا، اور ساری زندگی اپنے بڑوں کے تجربوں کو دنیا میں پھیلایا ہے۔ جس نے بھی حضور کے گھرانے کو ہدیہ کیا ہے، عمل آپ نے دیکھا، حضرت صاحب نے جو عمل بتایا ویسے ہی کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا اگلی ویڈیو میں۔ لیکن جانے سے پہلے جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔